Passport! Passport! Kırda durmasa passport! Bana! Pasporttan içine mi? Bana! ہمارے نہ کوئی اور روزگار ہے نہ فیکٹری ہے تک چا بخیرات کی نہ نیرا کری خبر با دا هغه په غوږونو په زړه باندې ورمنډي او هغه ته به دا ورښکاره کوي چې موږ روان نه کړو موږ روان اتحاد یو د په لوی لاس سرکار دلته بدامني جوړې دلته خرابېده جوړې यहाँ पर हमारे रिश्तों की बात है, हमारी रिवायात सकाफत कब्रिस्तान उधर, आधा फैमिली उधर, आधा इधर। अस्सलाम वालेकुम, डेली कुदरत के साथ मैं हूँ अता काकड़। इस वक्त मैं चमन में मौजूद हूँ। यहाँ पे ऑल पार्टीज़ की जानिब से जो धरना बुलाया गया है, पिछले 5 दिन से ये धरना जारी है, जो मुसलसल तौर पे ये मुतालिबा कर रहा है कि पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से जो पासपोर्ट के हवाले से शराइत लागू किए जा रहे हैं कि बाब दोस्ती पे आने जाने वाले जो चमन के मकामी लोग हैं, चूँकि उनके रिश्ते वहाँ पे चूँकि वो रोज़ाना की बुनियाद पे सालों से यहाँ पे कारोबार करते चले आ रहे हैं, और ख़ास तौर पे जो लगड़ी इत्तेहाद है कि वो जब बाब दोस्ती पे कारोबार की गरज से आते जाते हैं रोज़ाना की बुनियाद पे, तो उनके लिए ये शर्त ख़त्म की जाए। 35 से 40 हज़ार लोग, जिसमें बड़े दर्जे के, दरमियाने दर्जे के और छोटे दर्जे के कारोबारी हज़रात हैं, वो जाके कारोबार करते हैं। और इसके अलावा 15,000 से 20,000 तक के जो लगड़ी है, जो 70, 80 और इवन के 100 किलो की बोझ उठा के 2 किलोमीटर सफ़र करके फिर जाके वो 700 या 800 रुपये कमाते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम वो 1000 रुपये कमा सकते हैं, जिससे वो अपनी फैमिली सपोर्ट करते हैं। लोगों की यहाँ पर हज़ारों लोग यहाँ पर दिन में आर पार हो रहे हैं, और लोग यहाँ पे न फैक्ट्री है न ज़राअत है। लोगों की जो आमदनी का कोई ज़रिया है यही बार्डर है। तो सारे नोटेबल और पार्टियाँ मिल कर के सारे कि जो लगड़ी थे, उन्होंने ये फैसला कर दिया है कि इसके खिलाफ हम उठेंगे। कई अशरों से चमन के अवाम का कारोबार बॉर्डर से मुंसलिक है। आज हुकूमत ने उस पर पासपोर्ट लागू करने का, वन रजीम लागू करने का ऐलान किया है। इस सिलसिले में चमन के अवाम सरापा एहतजाज है। तो हुकूमत से हमारा वाहिद मुतालिबा ये है कि पुराने सिस्टम पे शनाख्ती कार्ड और तस्करे पर चमन के अवाम को आने जाने का इजाज़त दिया जाए। ये हमारी रिश्तेदारियाँ, हमारी जायदादें, हमारे सब कुछ वहाँ पे बॉर्डर पर है। चमन पाकिस्तान हमारा मुल्क है, वहाँ जो तकसीम हुई है, डिवाइड हुई है, डिवाइड विलेजेस अभी तक मौजूद है, तो इस वजह से हमारी रिश्तेदारियाँ भी मुतासर हुई है। ولا تسمع لك بالشكل هسه يا ما اعطى الشايبي سيدي يعني سبلانو نصرتو ايه نصرته
غاده مختار روان ډېر رش دی ملاته و دا وخت ده سلام جوړ بخیر ګرانو کتونکو ستاسو ورور ملتپال یم لکه څنګه تاسو ته معلومه ده تقریبا د ډېر وخت څخه پښتون افغان قام باندې ډېر سخت ظلمونه شروع دي یو خاص خبره دلته په چمن کې چې د پاسپورت خبره راپورټ څه د چمن او سپین بولدک په دروازه پر پاسپورت کېږي خو دغه پاسپورت منلو په خلاف د چمن ولس نن ټول راوتلی دي لکه څنګه تاسو ورته ګورئ هغه اف سي کیله ده د اف سي کیلې څخه بیا د چمن د ډي سي اپیسه پورې خلک روان دي اوس هم په ډېر تعداد سره یقیني نن د چمن ولس دا معلومه کړه چې موږ د روان ظلم خلاف یو د پاسپورت خلاف یو تاسو ته کتلای شئ چې په زرګونو ولس راوتلی دي ټوله ولس دغه اوازونه به تاسو اورئ چې دوی نارې وایي چې پاسپورټ په هېڅ صورت موږ نه منو دلته د پاسپورټ نه منلو خلاف اواز پورته کېږي انارالله کاکړ خلاف اواز پورته کېږي چې دی نه غواړو او بل د لر او بر یو افغان نه راپورته کېږي پر دروازه باندې روان د پښتنو افغانانو ورون سره د روان ظلم خلاف اواز پورته کېږي او په پاکستان کې د افغان مهاجرینو په زبردستي سره ایستلو خلاف اواز پورته کېږي ویډیو مختصر سره نشر کړي ویډیو مختصر سره نشر کړي چې اواز پورته شي تاسو ورته کتلای شئ ګرانو کتونکو रोज़नामा कुदरत की वीडियो देखने के लिए अभी YouTube चैनल पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें।